बात बताऊं, आप सबको मालूम है हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े नवासे जिनका नाम है हजरत हसन। भाई हजरत हसन और हजरत हुसैन, हजरत हुसैन वो जो मैदान करबला में शहीद हुए उनकी बात नहीं करता, बड़े नवासे कौन? हजरत हसन। हजरत हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे, यानी कितनी बड़ी उनकी शान होगी, कितनी बड़ी हजरत हसन की शान होगी कि अब्बा की तरफ नजर करे तो शेर खुदा हजरत अली नजर आए, माँ की तरफ नजर करे तो खातून जन्नत हजरत फातिमा नजर आए, और नाना की तरफ नजर करे तो आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नजर आए। ये हजरत हसन के बारे में लिखा हूं, उस वक्त की मैं बात कर रहा हूं जब हजरत हसन मदीने में है और माशाअल्लाह आपका घर है, आपकी बीवी है, आपके बच्चे हैं, लेकिन हजरत हसन खुद फरमाते हैं, तारीख की किताबों में लिखा, हजरत हसन फरमाते मेरे घर में मदीने पाक में मेरे घर में 2 दिन ऐसे गुजरे हमारे घर में खाने को कुछ नहीं था। हजरत हसन मदीने में और माशाअल्लाह जवान है, बीवी है, बच्चे हैं। आप सच बताओ, अगर हजरत हसन अपने घर के बाहर आ जाते और आकर ऐलान करते कि नबी का नवासा भूखा है, नबी के नवासे की बीवी भूखी है, नबी के नवासे के बच्चे भूखे हैं, बताओ पूरा मदीना आता कि नहीं आता? पूरा मदीना आता, कोई खाना लेकर आता, कोई दिरहम लेकर आता, कोई दीनार लेकर आता, कोई गल्ला लेकर आता, कोई अनाज लेकर आता। लेकिन हजरत हसन रदी अल्लाह ताला ने अपनी बीवी से कहा, मेरे नाना मुझे वसीयत करके गए थे, मांगना है तो सिर्फ अल्लाह से मांगना, बाकी किसी से न मांगना। 2 दिन हो गए, बोलो कितने दिन हो गए? 2 दिन हो गए, 2 दिन हो गए। दूसरी रात हजरत हसन सोए हैं और आंखों में आंसू है और कह रहे अल्लाह बहुत भूखा हूं, अल्लाह अल्लाह मेरी बीवी भी भूखी है, बच्चे तो कैसे वैसे थोड़ा बहुत खा के सो गए, लेकिन मैं और मेरी बीवी दोनों भूखे हैं। अभी हजरत हसन ये बात कर रहे, लिखा है कि हजरत हसन को नींद आई, बोलो हजरत हसन को सो गए। जैसे सोए तो ख्वाब में नाना जान को देखा मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। वो ख्वाब भी कैसा प्यारा होगा जो अल्लाह के रसूल पाक साथ हम ख्वाब में आए। दुआ करो कि अल्लाह ऐसी रात हम गरीबों को भी नसीब फरमाए, हम फकीरों को भी ऐसी रात नसीब फरमाए। वो हजरत हसन सोए नवासे है, ख्वाब में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। हमारे नबी ने आकर कहा, हसन हसन क्या हाल है, मेरे नवासे क्या हाल है? हजरत हसन ने ख्वाब में अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, अपना हाथ आगे बढ़ाया और अल्लाह के रसूल के हाथ में अपना हाथ यूं रख दिया और कहा, अल्लाह के रसूल 2 दिन हो गए घर में खाने को नहीं, 2 दिन हो गए घर में खाने को नहीं है, बहुत बहुत परेशान हो, 2 दिन हो गए घर में खाने को नहीं, मैं भी भूखा, मेरी बीवी भूखी, मेरे बच्चे भूखे। आप पूरा मजमा बोले, अगर हमारे नबी चाहते तो आसमान से दस्तरखान मंगवा सकते थे कि नहीं मंगवा सकते? अरे बोलो ना, एक इशारा कर दे जन्नत का दस्तरखान आ जाता। लेकिन हमारे आका साहब ने ख्वाब में कहा, ख्वाब में फरमाया, हसन हसन एक दुआ बताता हूँ, एक दुआ बताता हूँ जिसमें यही है कि मांगना है तो अल्लाह ही से मांगना है, मांगना है तो। चलो मैं एक और हदीस पे जा रहा हूँ। यही हजरत हसन जब 4 साल के थे, कितनी उम्र थी? मैं वापस वो एक बात पे जा रहा हूँ। हजरत हसन की उम्र कितनी थी? 4 साल। उस वक्त हमारे आका साहब फजर की नमाज पढ़ा के निकले और अपनी बेटी हजरत फातिमा के घर के पास से गुजरे तो अंदर से हजरत हसन के रोने की आवाज आई। तो अल्लाह के रसूल पाक साहब ने अपनी बेटी फातिमा का दरवाजा खटखटाया, हसन रो क्यों रहे? तो हजरत फातिमा ने कहा, आओ आओ मेरा अब्बा आओ। हसन इसलिए रो रहे कि उनको प्यास लगी है और घर में पानी, ये उस वक्त की बात है, घर में पानी नहीं है। तो उस वक्त भी हमारे आका साहब ने कहा, अच्छा घर में पानी नहीं तो अली कहाँ है? तो हजरत फातिमा ने फरमाया, अली तो 2 दिन से सफर पे गए हैं और मैं मुनासिब नहीं समझी कि मैं बाहर जाऊं और जाकर पानी लेकर आऊं, हमारे घर में पानी नहीं है, इसीलिए हजरत हसन रो रहे। उस वक्त हजरत हसन की उम्र कितनी थी? 4 साल। हमारे आका साहब गए, बोलो सुभान अल्लाह, बोलो सुभान अल्लाह। हमारे नबी हजरत हसन के पास गए। उस वक्त भी अगर हमारे नबी चाहते तो एक ऐलान करते, अबू बकर पानी लेकर आओ, उमर पानी लेकर आओ, उस्मान पानी लेकर आओ, अरे सारा मदीना पानी लेकर आता। लेकिन अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हसन के करीब गए, बोलो सुभान अल्लाह, करीब गए और हजरत हसन ने रोना बंद कर दिया। तो हजरत फातिमा दौड़ते दौड़ते आई कि अभी तक ये बच्चा रोता था, इसने आपको देख के रोना क्यों बंद किया? हजरत फातिमा फरमाती, अल्लाह की कसम मैंने देखा नबी ने अपनी जुबान मुबारक हजरत हसन के मुंह में रख दी है। हमारे नबी ने अपनी जुबान मुबारक हजरत हसन 4 साल के मुंह में रखी और हजरत हसन उसे आहिस्ता आहिस्ता चूस रहे। हजरत फातिमा ने कहा, अब्बा ये क्या हो रहा, ये क्या हो रहा? अल्लाह के रसूल ने फरमाया, फातिमा रहने दे, आज मेरे नवासे को दुनिया का पानी नहीं जन्नत के नहर का पानी पिला रहा हूं। वही हजरत हसन जिन 4 साल की उम्र में हमारे नबी ने जन्नत के नहर का पानी पिलाया, आज वही हजरत हसन जवाने और अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देख रहे और हमारे नबी को कह रहे, 2 दिन हो गए मेरे घर में खाना नहीं, मैं भूखा, मेरी बीवी भूखे, मेरे बच्चे भूखे, और साथ में कह भी रहे, अल्लाह के रसूल मैं अगर किसी से मांगता तो मुझे मिल जाता, लेकिन मैंने किसी से मांगा नहीं।
ہمارے نبی نے کیا فرمایا؟ اے حسن ایک دعا بتاتا ہوں، پڑھ لو نا وہ دعا۔ حضرت حسن نے کہا اللہ کے رسول بتائیے نا کون سی دعا پڑھنا۔ ہمارے نبی نے ایک دعا بتائی، صرف 4 لائن کی دعا ہے۔ پورا مجمع بولے کتنے؟ 4 چھوٹی سی دعا ہمارے نبی نے بتائی، اور وہ پوری دعا توحید، کرنے دھرنے والی ذات اللہ۔ 4 لائن کی دعا بتائی، اور ہمارے نبی نے کیا فرمایا؟ ہمارے نبی نے فرمایا حسن یہ دعا پڑھ لے، تو بھی پڑھ لے، تیری بیوی پڑھے، 8 دن تک اسے گڑ گڑاتے ہوئے یہ دعا پڑھو، اللہ تعالیٰ غیب سے تمہیں روزی عطا فرمائے گا۔ حضرت حسن کہتے ہیں آنکھ کھلی، میں حضرت حسن فرماتے میری آنکھ کھلی، وہ دعا مجھے یاد، بولے وہ دعا مجھے یاد۔ میں نے اپنی بیوی کو اٹھایا اور کہا یہ دعا ہم کو پڑھنا، آپ لوگ بھی پڑھیں گے انشاءاللہ؟ کھڑے بولو نا، پڑھیں گے نا انشاءاللہ۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیوی سے کہا یہ دعا ہم کو پڑھنا، وہ بیوی بھی فرما بردار، انہوں نے دعا پڑھنا شروع کی۔ حضرت حسن فرماتے میرے اللہ کی قسم، میرے پیدا کرنے والے کی قسم، میں نے اور میری بیوی نے 8 دن تک دعا کو پڑھا، اور بس لگاتار دعا پڑھتے گئے، جب جب یاد آتا پوری توجہ کے ساتھ رو رو کے ہم نے دعا پڑھی۔ حضرت حسن نبی کے نواسے کہتے 8 دن کے بعد اللہ کی قسم میری گھر میں برکت آئی، میرے گھر میں رحمت آئی، اتنا پیسہ، اتنے درہم اور دینار، حضرت حسن کہتے میرے رب کی قسم گننا بھی مشکل ہو گیا۔ اب کتنے دن ہو گئے؟ 8 دن ہو گئے دعا پڑھ کے۔ اب گھر میں تو پیسہ ہی پیسہ، درہم دینار، اللہ کا کرم، اللہ کا احسان، اللہ کی طرف سے برکت ہی برکت۔ اب حضرت حسن 8 دن کے بعد پھر ایک مرتبہ رات کو سوئے، خواب میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے۔ ہمارے نبی نے پھر خواب میں پوچھا حسن کیا حال ہے ابھی کیا حال ہے؟ حضرت حسن نے پھر روتے روتے اپنا ہاتھ نبی کے ہاتھ پر رکھا، کہا اللہ کے رسول کیا دعا آپ نے بتائی، کیا دعا آپ نے بتائی؟ میرے گھر میں تو رحمت آ گئی، میرے گھر میں برکت آ گئی، میرے گھر میں تو بے حساب حلال روزی آ گئی، اور بہت روزی آ گئی۔ ہمارے نبی نے اس وقت فرمایا حسن تم اکیلے نہیں، بے شک تم میرے نواسے ہو، میں تم سے محبت کرتا، لیکن میں تو اپنی امت سے بھی محبت کرتا ہوں۔ جو دعا تم نے پڑھی ہے میرا کوئی بھی امتی گڑ گڑا کے اللہ کے سامنے 8 دن اور رات تمہاری طرح پڑھے، اللہ اس کے گھر میں بھی بے حساب حلال روزی عطا کر دے گا۔ تو دعا کیا ہے؟ وہ دعا کا مضمون یہی ہے، کرنے دھرنے والا کون؟ آپ کو میں نے بتایا نا دعا کتنے لائن کی ہے، یاد کرنا ابھی آپ کو، ہاں یا نہیں؟ بھائی ہم تو پورے لندن میں گھومتے گھومتے، یو کے میں گھومتے گھومتے اب ختم ہو گیا۔ ابھی آپ تھوڑا تو کچھ بولو گے کہ نہیں بھائی؟ یاد کرو گے یہ دعا، یاد کرو گے؟ وہ کون سی دعا ہے جو حضرت حسن کو ڈائریکٹ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں دی، اور حضرت حسن کو کہا حسن تو نہیں، قیامت تک آنے والا امتی یہ دعا مانگے اللہ بے حساب حلال برکت والی روزی دے گا۔ تو کون کون چاہتا ہم میں سے کہ بے حساب روزی ملے؟ بولو آمین۔ برکت والی روزی ملے؟ بولو آمین۔ رحمت والی روزی ملے؟ آمین۔ اور کہو بغیر مشقت والی روزی ملے؟ آمین۔ اور دینے والا کون؟ اللہ۔ تو یہ دعا یاد کر لو گے نا انشاءاللہ؟ آگے وہ 8 دن تک کیسا رونا گڑ گڑانا، اللہ کی قسم وہ کیسے روئے ہوں گے، اللہ وہ نقشہ ہم کو بھی عطا فرمائے۔ وہ دعا کا پہلا جملہ، 4 جملے ہیں۔ کون سی دعا مانگی؟ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ دعا سنی، اور خواب میں یہ دعا سنی، جس میں اللہ کے رسول نے فرمایا میرا حسن یہ دعا مانگ لے، جس کا پہلا جملہ اللہم قذف فی قلبی رجاءک، یہ پہلا جملہ۔ دوسرا جملہ کہہ دو نا سبحان اللہ، وَقْتَا رَجَائِي عَمَّنْ سِوَاكَ حَتَّى لَا أَرْجُو أَحَدًا غَيْرَكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ۔ یاد ہوگی انشاءاللہ؟ کتنی لائنیں ہو گئی؟ اور عربی میں یاد نہ ہو بھائی، ہم اپنی زبان میں مانگیں نا، اللہ کے لیے تو سب زبان ہے بھائی، اللہ کے لیے تو سب۔ ترجمہ کیا؟ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلا جملہ ارشاد فرمایا اللہم قذف فی قلبی رجاءک، جس کا ترجمہ یہ اے اللہ میرے دل میں یقین بنا دے، کرنے دھرنے والا تو ہی۔ بولو سبحان اللہ۔ پہلا جملہ اللہ میرے دل میں یقین بنا دے، بولو نا اللہ میرے دل میں یقین بنا دے، کرنے دھرنے والا کون؟ وَقْتَا رَجَائِي عَمَّنْ سِوَاكَ، اور اللہ یہ بھی یقین بنا دے غیروں سے کچھ نہیں ہوتا، جو ہوتا تجھی سے ہوتا۔ بولو سبحان اللہ۔ حَتَّى لَا أَرْجُو أَحَدًا غَيْرَكَ، یہاں تک کہ اللہ میری امید بنے تو تجھ سے ہی بنے، کسی اور سے نہ بنے۔ یا ارحم الراحمین، اے رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا۔ آپ نے دیکھا دعا میں ہر لائن کا ترجمہ وہی ہے، صرف الگ الگ باتیں۔
الگ کلمے الگ ہے لیکن سب کا مطلب یہی ہے اللہم اغذب فی قلبی رجاک، اللہ میرے دل میں یقین بنا دے، کرنے دھرنے والا تو ہی ہے۔ اسی کو کہا وقت رجائی عمن سوا کا، اللہ غیروں سے دل ہٹا دے، تیرے ساتھ دل کو ملا دے۔ حتی لا ارجو احدا غیرکا، اللہ ایسی زندگی دے، مانگو تو تجھ سے مانگو، کسی سے نہ مانگو۔ یا ارحم الراحمین، اے رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا، میرے دوستو یہ مانگو، یہ دعا مانگو، اللہ دے گا، دے گا، سکون کے ساتھ دے گا، اطمینان کے ساتھ دے گا، ہو سکتا تھوڑا دے گا مگر رحمتوں اور سکون کے ساتھ عطا کرے گا۔ یہ دینے والا کون بھائی؟